बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। पिछले कुछ प्रोग्रामों में हमने स्वात का जिक्र किया। इस मसले पर हमने कुछ तफसीली बहस भी की, लेकिन अभी तक स्वात के हालात मुसलसल खराब हैं। इसलिए आज हम पूरा प्रोग्राम करेंगे स्वात पर। स्वात मालाकंड डिवीजन के 7 अजला में से एक जिला है। मालाकंड डिवीजन के 7 अजला में से ये वाहिद जिला है जहां पे सूरत हाल बहुत ज्यादा खराब है, और वहां पर जो शिद्दत पसंद हैं उन्होंने मालाकंड डिवीजन के दीगर अजला में भी दाखिल होने की कोशिश की, लेकिन उन्हें वहां की मुकामी आबादी ने दीगर अजला में दाखिल होने की इजाजत नहीं दी, शदीद मुजाहमत की। लिहाजा ये जो इस वक्त जिला स्वात है तमाम तर मसाइल की अमाजगा बनी हुई है। सवाल ये है कि मालाकंड डिवीजन में 7 अजला हैं, लेकिन सिर्फ एक स्वात का जो जिला है यहां पर मसला क्यों है, अभी तक ये मसला हल क्यों नहीं हो सका। इस पर आज हमने मालाकंड डिवीजन से कुछ रहनुमाओं को अपने प्रोग्राम में शिरकत की दावत दी है, और ये वो रहनुमा हैं जो सूबा सरहद की जो मखलूत हुकूमत है उसमें भी शामिल हैं। इनसे हम बातचीत करेंगे, और इसके अलावा हम कोशिश करेंगे कि वो उलमा जो स्वात के हालात पर बहुत गहरी नजर रखते हैं, वहां पर जो इस वक्त तालबात के स्कूल और बॉयज स्कूल्स को तबाह किया जा रहा है, उस पर वो उलमा क्या राय रखते हैं। मैं तारुफ कराऊंगा अपने मेहमानों का। जनाब जायद खान साहब साबिक सेनेटर हैं, अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इतलात हैं, और इनका ताल्लुक भी मालाकंड डिवीजन के जिला दीव से है। उनके साथ हैं जनाब सैयद अलाउद्दीन साहब जो कि वादी स्वात के इलाके मटा से रुकन कौमी असम्बली हैं, इनका ताल्लुक है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। जायद खान साहब, ये एक सवाल है कि मालाकंड डिवीजन में 7 अजला हैं, लेकिन ज्यादा मसला जो है वो स्वात में है। आपके जिले में भी उन्होंने दाखिल होने की कोशिश की, आपका जो हुजरा है उस पर बम धमाका भी किया गया, लेकिन वहां पर वो अपनी रिट कायम नहीं कर सके। तो ये शिद्दत पसंद जो हैं ये स्वात में, इन पर अभी तक काबू क्यों नहीं पाया जा सका? मेहरबानी मीर साहब, मैं तो आपका भी मशकूर हूँ, आपके चैनल का भी मशकूर हूँ कि पहले दफा आपने हमारे जो हम आग में जिस तरीके से हमारे जिलों में आग मालाकंड डिवीजन में जल रहा है उसमें पहले बार आप प्रोग्राम कर रहे हैं, और हमारा ये शिकवा गिला भी था चैनल से कि आप तो कश्मीर के लिए कर रहे हैं, आप फलस्तीन के लिए कर रहे हैं, आप अफगानिस्तान के लिए कर रहे हैं। अच्छी बात है, करना भी चाहिए। जो जिस तरह यहूदी वहाँ पे जो हरकतें कर रहे हैं, जो उन्हें वहशाना हरकतें की, जो वहाँ पे बमबारियां की, बच्चों को मारा, ये अपनी जगह पे। बल्कि मेरे तो आपके जरिए पंजाब के भाइयों से, जो पंजाब के लीडरशिप से, उनसे भी शिकवा है कि आप इधर तो उनके लिए जलसा तो जुलूस तो कर लेते हैं, बल्कि हमारे काजी साहब तो जाके कराची में भी कर लेते हैं, लेकिन स्वात के लिए भी तो हमें करना चाहिए। क्या वो हमारे भाई नहीं है? क्या वो मुसलमान नहीं है? क्या वो पाकिस्तानी नहीं है? और आपने जिस तरीके से बात की, देखे 142 स्कूल जला दी गई है वहां पे। आपने देखा कि बच्चों को अभी अल्टीमेटम दिया गया कि आप कोई भी वहां नहीं जाएगा स्कूल में। अब इस्लाम में कहीं भी यही है कि जी आपके बच्चियों को स्कूल नहीं पढ़ाया जाएगा या उसको एजुकेशन नहीं दिया जाएगा। मैं एक थोड़ा सा आप अगर मुझे टाइम दे, बादशाह खान बाबा जिसका घर भी आपने देखा, तारीखी घर था वली खान साहब का, जो उसको भी उड़ा दिएगा स्वात में। अब ये वो शख्सियत है जिसने 35 साल इस बरसगीर की आजादी के लिए जेलों में गुजारी है। ये वो शख्सियत है जो पुख्तूनों के लिए, पुख्तूनों के नाम से वो बदनाम है। आज तक उसने कोई भी सौदा नहीं की पुख्तूनों की तरक्की और खुशहाली पे, लेकिन उनको भी माफ नहीं किया गया। ये वजह यही है कि ये ऐसे कुव्वतें हैं कि वो अमन नहीं चाहते हैं। उनकी मुफादात है इससे कि वो वहां पे दहशतगर्दी फैला दे, वहां अवाम को मारे, और यहां तक कि आप कब्र से जाके एक लाश को निकाल के आप चौक में लटका दे। ये कहां के इस्लाम में, पुख्तनवली में तो ये हो ही नहीं सकता। मैं आपको हकीकत बताऊं, मैं मीर साहब मैं आपसे भी सवाल करता हूं, क्या आप भी नहीं गए स्वात? क्या आपने स्वात में देखा वो सारे तालिबान पुख्तून थे? वो सारे आपके सदन पंजाब के थे। पुख्तून कभी भी किसी लाश की बहुरुमती नहीं करते, पुख्तून कभी भी औरत पे हाथ नहीं उठाती है। ये उनका एक कल्चर है। अब औरतों को भी मारना, उनको भी जबह करना, लोगों को जबह करना, ये तो कहां इस्लाम की बात है। वो जो यहूदी है जो वहशियत कर रहे हैं, जो मुसलमानों को मारे, वो भी ऐसे नहीं हरकतें कर रहे जो ये स्वात में हो रहे। अलाउद्दीन साहब, आप इलेक्टेड मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली हैं। 18 फरवरी के इलेक्शन में करीबन 24-25 हजार वोट लेके आप इलेक्ट हुए। तो अब आपकी पार्टी जो है वो मरकज में और सूबे में हुकूमत में है। स्वात के लोग ये कहते हैं कि वहां के जो मुंतखब अरकान कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली हैं वो इलाका छोड़ के भाग गए हैं, वहां वापस नहीं जाते। आप भी स्वात में नहीं जाते, तो आप अपने इलाके का मसला कैसे हल करेंगे? मीर साहब,
میں پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس پروگرام میں ہمیں بولنے کا موقع دیا. اصل میں جو بات یہ ہے کہ ہم کیوں نہیں جاتے اور مسئلے کیوں حل نہیں کرتے، یا مطلب ہے کہ ہم گورنمنٹ میں ہیں تو اب تک کیوں مسئلے حل نہیں ہوئے. پہلے تو آپ کو یہ بتانا مناسب سمجھوں گا کہ ادھر سوات جو ہے، سوات تعلق رکھتا ہے پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ. بے شک ہم پروونشل گورنمنٹ میں کولیشن کے پارٹنرز ہیں، اور اس میں یہ ہے کہ مؤثر جو ہوتا ہے کوئی پارٹی، تو میرے خیال میں جس کا پرائم منسٹر چیف منسٹر ہوتا ہے وہ زیادہ مؤثر ہوتا ہے. تو ہم تو ویسے ہیں ویسے پارٹنر، لیکن زیادہ اختیارات جو ہے نا وہ ANP کے پاس ہے. ایسا نہیں ہے کہ MP بھی کام نہیں کر رہا ہے، اس پہ میں الزام نہیں لگا رہا، لیکن بہرحال اس کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے، ہماری ذمہ داری تھوڑی سی کم بنتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ فیڈرل، لیکن یہ تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ جس علاقے سے آپ نے ووٹ لیے آپ وہاں جائیں تو نا، آپ کیوں؟ ہاں جی، یہ بات میں بتا رہا ہوں نا جی کہ میں دراصل مجھ پر لوگوں کا اتنا بڑا احسان ہے کہ میں الیکشن میں خود نہیں گیا. میں نے ٹیلی فون پہ الیکشن کیا، میں اس وقت بیمار تھا. لوگوں نے مجھ پر اعتماد کر کے مجھے ووٹ دیا ہوا ہے، وہ پارٹی کے لحاظ سے بھی نہیں دیا، اپنے شخصی حساب سے انہوں نے دیا ہوا ہے. تو مجھ پر وہ بہت احسانات ہے. میرا روز ان کے ساتھ ٹیلی فون پہ بات چیت ہوتی ہے. میں پوچھتا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں اور ہمیں یہ نصیحت کر رہے ہیں کہ آپ سوات میں نہ آنا، کیونکہ سوات میں اگر آپ آئیں گے تو ادھر سیکورٹی کوئی نہیں. ایسا نہیں کہ خالی طالبان کی طرف سے، بلکہ سیکورٹی فورسز سے ہمارا گرب لگا ہوا ہے، ہمارے دیواریں گر چکے ہیں، تو ادھر کوئی سیکورٹی نہیں. اور اب میں سوچتا ہوں کہ اگر میں سوات جا کے کچھ کر سکتا ہوں تو واقعی میں چلا جاؤں گا. میرا جان کو مجھے اپنی جان کا پرواہ بھی نہیں. اگر میرا جان بھی چلا جائے تو کوئی بات نہیں. اگر میرے وجہ سے کوئی تعلقات ٹھیک ہو، حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں. مجھے ابھی کوئی نظر نہیں آ رہا کہ میرے جانے سے کچھ حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اگر ہونے ہیں تو میں ضرور چلا جاتا ہے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں قربانی بھی کر سکتا ہوں، ادھر بھی اپنا سارا جائیداد بھی اس کو ضبط کرنے کے لیے تیار ہوں، قربان کرنے کے لیے تیار ہوں، اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ ہر صورت میں یہ حالات ٹھیک ہو جائے اور سوات کے حالات دوبارہ. کیونکہ آپ تو سوات نہیں جا رہے، تو صرف ٹیلی فون پہ آپ کا رابطہ ہے، اور ہم سوات کو ڈسکس کر رہے ہیں، تو ہم آپ کی خدمت میں ایک رپورٹ پیش کرتے ہیں سوات کے حالات کے بارے میں محبوب علی کی، اور محبوب علی جو کچھ بتائیں گے پھر ہم اس پر اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے. وادی سوات میں پچھلے 18 مہینوں سے حالات بدستور کشیدہ ہے، اور نہ صرف روزانہ اس کشیدگی میں اضافہ ہو رہا ہے بلکہ حکومت کی رٹ بھی آہستہ آہستہ کم دکھائی دے رہی ہے. اور اب تک صورتحال یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ ضلع سوات کے سب سے بڑے شہر منگاورا میں نہ صرف شدت پسندوں کی کارروائیوں میں تیزی آ گئی ہے بلکہ وہ شہر میں اپنا رٹ قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کے باعث عوام میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے. کاروبار تو بالکل ختم ہو چکے ہیں. سارے لوگ ساری جگہوں پر ادھر ادھر بیٹھے ہوتے ہیں پورا دن، اور جو اپنے پیسے تھے وہ ختم ہو گئے. کرائے وغیرہ دیتے ہیں، کوئی روزگار نہیں ہے، حالات سب خراب ہے. بھائی جان یہاں پر کاروبار بہت خراب ہوا ہے. جب سے زنانہ یہاں بند ہوئے ہیں نا تو ہمارا کاروبار بالکل ٹف ہو گیا ہے. تقریباً 1 مہینہ پہلے سیکورٹی فورسز نے شہر کی بگڑتی ہوئی صورتحال کو سنبھالنے کے لیے منگاورا شہر کے پولیس اسٹیشن کا کنٹرول بھی سنبھال لیا. تاہم شدت پسندوں کی دھمکیوں کے بعد ایک طرف خواتین کی مینا بازاروں میں شاپنگ پر پابندی لگا دی گئی، جبکہ دوسری طرف دکانداروں کو بھی دھمکی دی گئی کہ وہ خواتین پر ہر قسم کا سودا سرا فروخت کرنے سے باز رہے، جبکہ حجام پر پابندی لگا دی گئی کہ وہ شیو کرنے سمیت ہر قسم کے غیر شرعی کام کرنے سے باز رہے. یہ جو جتنی دھمکیاں مل رہی ہے، یہ بار بار شاپوں کو، اسکولوں کو، جو جدھر جہاں سے بھی دھمکیاں مل رہی ہے، ہمارا کاروبار بھی سب سے زیادہ بلکہ متاثر ہوا ہے. ہمارا یہاں پہ کیبل نیٹ ورک تھا، تو یہاں کی جو مقامی طالبان تھے سوات کے، تو اس نے FM پہ کہا کہ ہم غیر شرعی کام نہیں چاہتے اور اپنے کیبل بند کریں. تو اس وقت سے ہم نے اپنا کیبل بند کیا ہوا ہے. ادھر تقریباً 2 دکانیں میرے ہیں، اور پچھلی تقریباً 2-3 مہینے جب عورتوں پر پابندی لگ گئی ہے اس دن سے ہمارا کاروبار بالکل ختم ہوا ہے. چینی مارکیٹ کی، کیونکہ خواتین کا مارکیٹ تھا اور خواتین کی وجہ سے یہاں کاروبار بالکل تباہ و برباد ہو گیا ہے. پسندوں کے خوف سے نہ صرف CD اور میوزک سینٹروں کو بند کر دیا گیا بلکہ کیبل آپریٹرز کو بھی نشریات بند کرنے کا حکم دیا گیا، جس کے بعد عوام خبروں اور انٹرٹینمنٹ کے پروگرام دیکھنے سے بھی محروم ہو گئے. 7 اضلاع اور ملاکن ڈویژن کا سب سے بڑا تجارتی مرکز منگاورا شہر آج سنسان پڑا ہے. کیا اس کے رونقیں پھر سے بحال ہو سکیں گے؟ اس کا جواب تو آنے والا وقت ہی دے سکے گا. پروگرام کیپٹل ٹاک کے لیے